चुके, जोर से बोलो 2। लेकिन अगर आप थके नहीं हैं तो तीसरी सुनाऊं, अरे जोर से बोलो तीसरी सुना दूं, फिर अगले बोलो अगला वादा जो मैंने किया है वो निभाऊं। बच्चों को जल्दी भगाइए, इजाजत है तो मैं तीसरी हदीस सुनाऊं, बहुत शानदार, कसम खुदा कलेजा हिल जाएगा। हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोल दो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, गौर से सुनो, अल्लाह अल्लाह। बुखारी शरीफ जिल्द सानी किताबुन निकाह सफा नंबर 787। अल्लाह अल्लाह। अनिल मिस्वर बिन मखरमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल समीअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल व हुवा अलल मिंबर इन्न बनी हिशाम बिन मुग़ीरा इस्ताज़नूनी फी अय्युनकिहु इब्नतहुम अली इब्न अबी तालिब फला आज़नु सुम्मा ला आज़नु सुम्मा ला आज़न। जोर से बोल तो सुभान अल्लाह। इधर देखिए, बहुत शानदार हदीस सुनाई, मसला भी आपको मालूम होगा। सही से बैठिए, आप ऐसे बैठे जैसे लग रहा ससुराल में जाके बैठे। जलसे में हर तरह का आदमी आता है, कुछ लोग आता है इधर देखिए जलसे के नाम पर ससुराल का मुर्गा खा गया, और से बोलो। अब कुछ लोग आते हैं समधी से मिलने, अब कुछ लोग आते हैं बेटा बेटी के लिए जिलेबी खरीदने। तो जो लोग जिलेबी खरीदने आए थे वो खरीद कर चले गए, और जो ससुराल का मुर्गा खाने आए थे वो मुर्गा खाकर कंबल ओढ़ कर सो गए, और जो समधी से मिलने आए थे वो भी मिलकर बूढ़े साहब सो गए। लेकिन जो नबी के दीवाने आए हैं वो माशाअल्लाह बैठे हुए, मैं आपको मुबारकबादी पेश कर रहा हूँ। जोर से बोलो सुभान अल्लाह, हाथ नीचे करो। मैंने आपको जो अभी तीसरी हदीस सुनाई, किस किताब की? जोर से बोलो, बोलो किस किताब की सुनाई? बुखारी। अरे जोर से बोलो, किस किताब की? आज मैं ज्यादा बुखारी की इसलिए सुना रहा हूँ क्योंकि लोग कहते हैं कि बुखारी नहीं सुनाते। अबे पगला, जब मैं बुखारी सुनाता हूं तो तुम्हें 300 डिग्री बुखार आ जाता है। तो अब यकीनी बात है बुखारी को तुम भी नहीं समझ पा रहे हो, तो तुम्हारे सामने बुखारी हो या सिहाए सित्ता में से कोई भी हो, सब बेफायदा है। इजाजत दीजिए तो मैं तीसरी हदीस का मतलब बयान करूंगा। इजाजत है? जोर से बोलिए चचामिया, इजाजत है? अगर इजाजत है तो बाबू सही से बैठो, सही से बैठो, मेरी नजर सबको देख रही है। इधर देखिए, हदीस का मतलब सुनिए। हजरत मिस्वर बिन मखरमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, एक दफा मेरे सरकार मिंबर पे तशरीफ ले गए, और तशरीफ ले जाने के बाद आपने अल्लाह की हम्दो सना बयान की। बयान करने के बाद फरमाया कि ओ सहाबा, आज बनी हिशाम के लोग मेरे पास आए, आज बनी हिशाम के लोग मेरे पास आए, और वो इसलिए आए कि उनकी बेटी का रिश्ता मैं अली से कर दूं। वो इसलिए आए कि उनकी बेटी का रिश्ता मैं अली से कर दूं। कान खोलकर सुन ले, फला आज़नु सुम्मा ला आज़नु सुम्मा ला आज़नु। कान खोलकर सुन ले, मैं इजाजत नहीं देता, मैं इजाजत नहीं देता, मैं इजाजत नहीं देता। नबी ने अली के लिए दूसरा निकाह हराम फरमा दिया। मेरी तरफ देखो, मसला सुन लो, मसला हर मुसलमान को ये पावर है, इख्तियार है कि अगर बीवी को खिला सकता है, बीवी को पिला सकता है, बीवी का हक अदा कर सकता है, तो एक निकाह नहीं 4 निकाह कर सकता है, बशर्ते के बीवी का हक अदा कर सके, बीवी को खिला पिला सके, चारों बीवी के साथ इंसाफ कर सके, नानो नफका सुकना पर कुदरत रखता हो तो वो 4 निकाह कर सकता है। और अगर इधर देखिए कुदरत नहीं रखता तो 4 तो छोड़िए, 3 तो छोड़िए, 2 तो छोड़िए, 1 निकाह भी करना हराम है। जो छोकरा बंजारे की तरह घूम रहा हो, लोफर की तरह घूम रहा हो, आवारा की तरह घूम रहा हो, न कमाता हो, खुद भूखा रहता हो, खुद नंगा रहता हो, तो बीवी को क्या खिला सकता है? तो जो बीवी का हक अदा नहीं कर सकता, इधर देखिए, जो बीवी का हक अदा नहीं कर सकता वो 4 निकाह तो छोड़ो, 3 निकाह तो छोड़ो, 2 तो छोड़ो, 1 निकाह भी करना, जोर से बोलो, हराम
ہے. آپ کو معلوم ہے حرام کس کے لیے ہے؟ ایک تو وہ زور سے بولو جو بیوی کا حق ادا نہ کر سکے، چاہے وہ کھلا پلا نہ سکے تب بھی زور سے بولو اس کے لیے نکاح حرام ہے. یا کھلانے پلانے کی طاقت تو رکھتا ہے لیکن بیوی کا بولو نفسی حق، بولو نفسانی حق پورا نہیں کر سکتا، نفسانی خواہشات پوری نہیں کر سکتا، اس کے لیے بھی نکاح حرام ہے. یا بنجارے کی طرح لے کر گھومتا ہے، گھر نہیں ہے. حقوق میں ادھر دیکھیے نان و نفقہ سکنا اور نفسانی خواہشات ہے. میری طرف دیکھیے 4 نکاح کرنے کی اجازت اس مسلمان کو ہے جو بیوی کا حق ادا کر سکے. اور اگر حق ادا نہیں کر سکتا تو 4 کو چھوڑیے، 3 کو چھوڑیے، 2 کو چھوڑیے، 1 نکاح بھی کرنا حرام. علی حق ادا کر سکتے تھے لیکن نبی کا پاور دیکھیے. نبی نے فرمایا اے علی سن لو، میری بیٹی فاطمہ جب تک زندہ ہے تمہارے لیے دوسرا نکاح حرام حرام حرام. یہ ہے نبی کا پاور. نبی جب چاہے جس کے لیے چاہے اس چیز کو جائز قرار دے، اور نبی جب چاہے جس وقت چاہے جس چیز کو چاہے آدمی کے لیے کیا کر دے؟ زور سے بولو حرام کر دے. یہ ہے نبی کا پاور. کئی حدیث سن چکے؟ زور سے بولو 3. ایک اور سنا کر بس میں نبی حاضر و ناظر ہے یا نہیں وہ میں آپ تک پہنچاؤں گا. پھر امی کا مطلب کیا ہے وہ پیغام آپ تک پہنچاؤں گا. اگر اجازت ہے تو میں آپ کو 4تھی حدیث سنا دوں. سارا مجمع بابو لوگ ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، اور زور سے بولو سبحان اللہ، اور زور سے بولو سبحان اللہ. ماشاءاللہ غور سے سنو، غور سے سنو. ابو داؤد شریف صفحہ نمبر 508 کی حدیث سنو. عن عمارہ بن خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ قال ان عمه حدثه وهو من اصحاب النبي صلی اللہ علیہ وسلم فاقبل النبي صلی اللہ علیہ وسلم على خزیمہ فقال بما تشهد فقال بتصديقك يا رسول الله. فجعل النبي صلی اللہ علیہ وسلم شہادت خزیمہ شہادت الرجلین. زور سے بول تو سبحان اللہ. لگتا ہے آپ لوگ تھک گئے. اچھا یہ بتائیے تقریر کرنے میں محنت ہے کہ سننے میں؟ زور سے بولو، اور زور سے بولو. اچھا یہ بتائیے بریانی کھانے میں محنت ہے کہ بنانے میں؟ میں بنگال گیا تقریر کرنے، میں نے لوگوں سے پوچھا بریانی بنانے میں محنت ہے کہ کھانے میں؟ تو لوگوں نے کہا حضرات بریانی کھانے میں محنت ہے. میں نے کہا اگر بریانی کھانے میں محنت ہے تب تو ہر آدمی چاہے گا کہ میں باورچی بن جاؤں.